बसमिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं तैमूर अहमद और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल वी कैन डू इट। दोस्तों, ये जो सीरीज़ हमने शुरू की, इसमें हम गेम्स के, स्पोर्ट्स के पॉजिटिव एस्पेक्ट्स पे बात कर रहे हैं और किस तरह हम इसके रूल्स को नॉर्मल ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। लेकिन आज जो हमारा वीडियो है, इसमें हम आपको वो सिचुएशन आपसे डिस्कस करेंगे जो कि हमारी बदनामी का बायस बनता है। हमारा क्रिकेट एक हमारा बहुत ही पॉपुलर गेम है और इसके साथ लोगों की इमोशंस बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व होते हैं। जब इसमें कोई ऐसी करप्शन या इस तरह की कोई वाक़यात होते हैं तो उससे पूरी मुल्क की एक तो बदनामी होती है, दूसरा ये है कि उससे लोग बहुत ज़्यादा फिर अपसेट फील करते हैं कि जिन लोगों को हम इतने सर पे बिठाते हैं, हम इतना प्यार करते हैं, उनके पिक्चर्स, उनके ऑटोग्राफ्स, और हम उनको ग्राउंड में सिर्फ उनको एक झलक देखने के लिए हम इतने बड़ी बड़ी टिकट लेकर उनके ग्राउंड्स में जाते हैं। फिर जब वो इस तरह काम करते हैं तो हमारे मुल्क का भी, हमारे नाम का भी और हमारी रेपो का बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। तो ये सिर्फ उन प्लेयर्स को नहीं बल्कि बहुत सारे लोगों को हर्ट करता है। इस तरह के वाक़यात से बचा रहना चाहिए और इस तरह के वाक़यात से बचने के लिए क्या कुछ हमें करना चाहिए, इन सारी बातों पे आज हम डिस्कशन करेंगे। ये सिचुएशन उमूमन तब बनती है जब आप बड़े स्टार बन जाते हैं। जैसे पाकिस्तान के लेवल का अगर मैं ले लूँ तो शाहिद अफरीदी बहुत बड़ा नाम है, हमारे बाबर आजम है, शोएब अख्तर है, आमिर, ये सारे ऐसे नाम हैं जिसने पाकिस्तान को बहुत अरसा सर्व किया है और पाकिस्तान के लिए हमेशा जान लड़ा कर इन्होंने क्रिकेट खेली है और मैचेस जीते हैं। लेकिन कुछ कहानियाँ ऐसी हमारे क्रिकेट से जुड़ी हुई हैं जो कि हमें ये एहसास दिलाती है कि इन लोगों के कैरेक्टर में बहुत ज़्यादा कमियाँ थी और इनके कैरेक्टर पे कोई काम नहीं हुआ था। इसकी मैं बेसिकली तो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी PCB की है, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की, कि जब एक आम बंदा क्रिकेट के सिनेरियो में आता है तो वो देखते ही देखते स्टार बन जाते हैं। इस बंदे पे बहुत ज़्यादा काम होना चाहिए। हमारे अक्सर इतने रूरल एरिया से लड़के परफॉर्मेंस के बेस पे आ जाते हैं लेकिन उनकी कोई ख़ास एजुकेशन क्वालिफिकेशन वगैरह नहीं होती, क्योंकि अक्सर ऐसी जगह पाकिस्तान में है जहाँ पे अभी भी एजुकेशन रेशो बहुत ज़्यादा लो है। लेकिन चूँकि प्लेयर अपनी पर्सनल गेमिंग सलाहियतों पे ऊपर आते हैं तो ज़ाहिर है उन्होंने गेम देखना होता है, तो गेम की परफॉर्मेंस जिसकी बेहतर होती है उसकी सिलेक्शन होती है। अब अगर मैं पार्टिकुलरली कुछ वाक़यात का जिक्र करूँ तो उससे रिलेटेड आपको कुछ इश्यूज भी फिर नजर आएंगे कि यार किस तरह हमारा बिहेवियर जो है वो हमारे लिए भी मुसीबत पैदा कर देता है और हमारे मुल्क की बदनामी का भी सबब बनता है। दोस्तों, UK में वो जो वाक़या हुआ था जिसमें आमिर की बॉलिंग और आसिफ की बॉलिंग और साथ में सलमान बट भी इन्वॉल्व था, तो उनको कुछ पैसे लालच देकर इनसे ये काम करवाए गए थे। ये अब डॉक्यूमेंटल प्रूफ है। इसका सबसे बड़ा नुकसान जो है वो पाकिस्तान क्रिकेट को हुआ, हमारे इमोशंस को हुआ और हमारी पूरी मैनेजमेंट को उसका खामियाजा भुगतना पड़ा, इसलिए कि हम बिक गए थे। हम इतने बड़े अमाउंट के सामने रेजिस्ट नहीं कर पा रहे थे। आमिर ने जानबूझ कर किया था, सलमान बट ने जानबूझ कर किया था। इससे पहले आसिफ UAE में एक और केस में भी उसका प्रॉब्लम हो गया था। जब आप बड़े प्लेयर बन जाते हैं या बड़े स्टार बन जाते हैं तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप बड़े इंसान भी हों, क्योंकि जब आप इंटरनेशनल क्रिकेट के इतने टॉप लेवल लोगों में आ जाते हैं तो पैसे कमाना आपके लिए कोई मसला नहीं होता। आजकल काउंटीज में इतने अच्छे पैसे मिल रहे हैं कि जिसके लिए मेरे ख्याल में आप अगर सिर्फ अपने गेम पर ही फोकस करें तो आप हलाल बहुत अच्छी अमाउंट कमा सकते हैं। इसके लिए आपको बिल्कुल कुछ इलीगल करने की ज़रूरत नहीं होती। आजकल इवन फेसबुक पे, ट्विटर पे इतने फॉलोअर्स हैं कि पैसे कमाना कोई इशू नहीं है। अब अगर इसके बावजूद भी एक बंदा इलीगल काम करे तो मेरे ख्याल में ही शुड बी बैंड फॉर लाइफ। आमिर चूँकि कम उम्र था इसलिए उसको बचा लिया गया, PCB ने बड़ी एफर्ट्स कर ली। आमिर जब अपने इस सारे सिनेरियो से निकले, 5 साल का बैन जब उसने गुजार दिया, फिर जब वो क्रिकेट में आए तो चूँकि कम हुआ था तो तब भी वो परफॉर्मिंग प्लेयर, अब भी वो परफॉर्मिंग प्लेयर है। लेकिन
اس کے بعد بھی اس نے ٹیسٹ کرکٹ کے بارے میں، اپنے لیجنڈز کے بارے میں ایسے الفاظ ادا کیے ہیں، ایسی ڈسکشنز کی ہیں جس سے پتہ چلتا ہے کہ یار اتنے بڑے سانحے سے آپ گزرے ہیں، آپ تقریباً بالکل لائف بینڈ کی طرف جا چکے تھے، آپ نے کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی، لیکن پھر بھی اس ملک کی وجہ سے اور پی سی بی کی وجہ سے اور لوگوں کی وجہ سے آپ کو پھر انٹرنیشنل کرکٹ میں لائے گئے، لیکن اس کے بعد بھی آپ نے کبھی شکر ادا نہیں کیا، آپ نے کبھی یہ نہیں کہا کہ نہیں میں آج اگر عامر ہوں یا میں آج اگر پلیئر ہوں یہ تو اللہ تعالیٰ کی، پہلے اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے، اور دوسری میں پاکستان کی سرزمین کا بیٹا ہوں اس لیے میں عامر ہوں۔ میرے پہ یہ جتنا بڑا احسان دوسری دفعہ جب میں انٹرنیشنل کرکٹ میں آیا ہوں تو یہ سب سے بڑا احسان میرے پہ میرے ملک کا ہے۔ اس کے بعد وہ کبھی کہتا ہے میں نے ٹیسٹ کرکٹ نہیں کھیلی، کبھی کہتا ہے اس میں پیسے نہیں ہیں، سو اگر آپ اپنے آپ کو گروم نہیں کریں گے وتھ پیسیج آف ٹائم تو ایٹ دا اینڈ آپ کچھ نہیں ہوں گے، کیونکہ پاکستان ایک ایسی دھرتی ہے، پاکستان ایسا ملک ہے جس میں ایک بندے کے جانے یا آنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، لہٰذا بندے کا بندہ ہونا بہت ضروری ہے، بندے کا ہمبل ہونا بہت ضروری ہے، بندے کو یہ احساس ہو کہ یہ میرے پہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے، دیٹس وائی آئی ایم سٹنگ ہیئر۔ سو اگر آپ کو کوئی ملک، آپ کو لوگ عزت دے رہے تو اس کو سنبھال کے رکھے، اس کی قدر کریں، یہ نہیں کہ آپ کے گردن میں سرحی آ جائے۔ جب ہم گیمز میں پلانز کی بات کرتے ہیں تو جیسے ہم اپنے لیے پلان بناتے ہیں اسی لیے مخالف ٹیم کے لیے بھی پلان بناتے ہیں، مخالف ٹیم کے لیے اس لیے پلان بناتے ہیں کہ اگر ہمارا کوئی پلان فیل ہو جائے تو ہمارے پاس اور آپشنز ہوں۔ جس سیریز میں یہ عامر اور آصف کا واقعہ ہوا تھا اس میں انگلینڈ کی ٹیم سب سے زیادہ پریشان پاکستان کی بالنگ سے تھی، سو انہوں نے پلاننگ کی اور یہ اس پلان میں پھنس گئے۔ سو جب آپ اپوزٹ ٹیم کی پلاننگ کو نہیں سمجھتے دس از یور فیلیور۔ سو اس میں کوچ کی، کیپٹن کی اور ایون پلیئرز کی ڈائریکٹ اپنی رسپانسبلٹی آتی ہے کہ میں بہت اچھی پوزیشن پہ مجھے اللہ تعالیٰ نے بٹھائے ہوئے تو میں اس کو چیٹ نہیں کر سکتا۔ اگر آپ اس کو انکار کر دیتے تو کچھ نہیں ہوتا، عامر آصف پتہ نہیں کتنے ٹائم تک پاکستان کو سرو کرتے اور اس پوری دنیا کے لیے یہ وبال جان ہوتے، لیکن بہت اچھے پلیئرز ہونے کے باوجود چونکہ یہ اچھے انسان نہیں تھے لہٰذا وہ ڈوب گئے۔ سو میری ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ کہیں مشہور پلیئر بن جاتے ہیں، کہیں مشہور ٹیچر بن جاتے ہیں یا کہیں مشہور ایکٹر یا کچھ بھی، اگر آپ کو شہرت اللہ تعالیٰ دے دے تو سب سے پہلے یہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے، اس کے بعد یہ آپ کی ایفرٹس بھی ہو سکتے ہیں، یہ آپ کی قسمت بھی ہو سکتی ہے، یہ سب کچھ ہو سکتا ہے، لیکن اس پہ جتنا بھی آپ فخر کریں، لوگ آپ پہ فخر کریں اچھی بات ہے، لیکن اس پہ کبھی غرور نہ کریں، کبھی یہ نہ کہیں کہ یہ میری وجہ سے کچھ ہے، ایسا کچھ نہیں ہے۔ میں قاسم علی شاہ صاحب کا بہت بڑا فین ہوں، میں ان کا فالوور ہوں، ریگولرلی ان کو فالو کرتا ہوں، لیکن قاسم علی شاہ صاحب قاسم علی شاہ اس لیے بنے کہ ان پہ اللہ تعالیٰ ان کی محنت ہے اور ان پہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے۔ آج اگر اللہ تعالیٰ کا فضل نہ رہے تو شاید کوئی ان کو پوچھے بھی نہیں۔ سو ان سے بڑا انسان میں نہیں سمجھتا کہ ابھی پاکستان میں کوئی ہے، لیکن یہ بھی اللہ تعالیٰ کا فضل ہے کہ میرے جیسے بندے کو انہوں نے لا کے کیمرے کے سامنے بٹھا دیے، اس نے اپنے لیکچرز کے ذریعے مجھ میں بھی ویلفیئر کا جذبہ پیدا کر لیا ہے۔ سو میں بھی چاہتا ہوں کہ میں سوسائٹی کو کچھ پازیٹیو دے سکوں۔ سو اگر آپ کو اللہ تعالیٰ کچھ دے تو اس کی قدر کریں اور ہمیشہ قدر کرتے رہیں، آپ کبھی مار نہیں کھائیں گے۔ تھینک یو، خدا حافظ۔